लेडीज़ एंड जेंटलमैन, सबसे पहले मैं आपको शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप यहां आए हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस को कवर करने के लिए। आप जानते हैं कि मेरे पास सबसे बड़ा अहम मुद्दा इस वक्त जो है हमारी पार्टी और हमारे सामने, वो है जो क्लाउड ब्रस्ट की वजह से बहुत नुकसान हुआ है आलूसा जोन में। आलूसा जिसमें कैथसन है, डांगरनार है, चेचीनार है, हलमतपुरा है, फिर ये अपना चुंटावारी है, बीनीपुरा है, इस्टिंगो है, आलूसा है और इस्टिंगो घाट तक जो हालत हमने देखी, क्योंकि 2 दिन लगातार मैं उस एरिया में गया और हालत इतनी ख़राब है कि लैंड एरोजन ज़बरदस्त हुआ है, हार्टिकल्चर में ज़बरदस्त तबाही हुई है, एग्रीकल्चर पूरा तबाह हो गया उस पूरे एरिया में और लोगों के मकान में क्रैक आए हैं बहुत सारी जगहों पे और प्लस कुछ मस्जिदें भी उसके शिकार हुए, जो मस्जिदें सैलाब की वजह से उनकी वो परेशानी हुई है, उनमें कंस्ट्रक्शन पे काफ़ी असर पड़ा है। तो ये सब देख के हमने कहा कि हम इस चीज़ को उजागर करें और स्टेट यूटी एडमिनिस्ट्रेशन और ज़िला इंतज़ामिया के सामने ये लाएं कि बहुत कुछ करने की ज़रूरत है, क्योंकि कहीं जगहों से मैंने सुना है कि जो ज़मीनी सतह के लोग हैं वो इसको उन्होंने इसको सीरियस नहीं लिया। वो ये कह रहे हैं कि नुकसान इतना नहीं हुआ है, लेकिन नुकसान का मुझे अंदाज़ा यहाँ बैठे तो नहीं लगा सकते। नुकसान का अंदाज़ा वहाँ जाके ही पता चलता है, जब घर मैं 2 दिन कंटिन्यूसली वहाँ गया, हर जगह इन जो एरिया है ये असरअंदाज हुआ है और सरकार को चाहिए कि इमीडिएटली इसमें असेसमेंट करें और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को इसके लिए गेयर अप होना चाहिए ताकि लोगों को मुआवजा मिले, क्योंकि इनकी रोज़ी रोटी का सवाल है, किसी के मकान की प्रॉब्लम है और ज़मीन जो जिस तरीके से फ्लड प्रोटेक्शन बंद ख़त्म हुए हैं और कलवर्ट या ब्रिज से 5-6 जगहों पे जो डैमेज हुए हैं उनके साइड के तो है ही नहीं, अप्रोच है ही नहीं। इस भयानक तरीके से सैलाब आया है, कहीं दरख्त सफ़ेदे के दरख्त विलो ट्रीज़ वो गिर गए हैं। इसलिए मेरा यही है कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इमीडिएटली गेयर अप हो जाए और लोगों को इसमें राहत की ज़रूरत है और इसको SDRF में इमीडिएटली लेने की ज़रूरत, ताकि SDRF के ज़रिए उनको पैसा मिल जाए। और LG एडमिनिस्ट्रेशन से भी मैं गुजारिश करता हूँ कि इमीडिएटली फंड्स वागुजार किए जाए ताकि इनकी जो दिक्कतें इस वक्त पूरे एरिया में यह हल हो जाए। नंबर 2, जहाँ तक हमारे जल जीवन मिशन का सवाल है, जो कि अहम एक प्रोग्राम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, प्राइम मिनिस्टर और आज की सरकार ने लॉन्च किया है, तो लेकिन हम देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में खासकर बांडीपोरा में इसका असर कुछ नहीं है। जल जीवन मिशन ऐसा प्रोग्राम है जहां घर घर पानी पहुंचाना, हर एक घर में नल के यानी टेप्ड वाटर मिलना चाहिए। लेकिन पिछले 4 महीने से हम देख रहे हैं कि कुछ लोग, खासकर ये डिपार्टमेंट जो जल जीवन शक्ति डिपार्टमेंट जो है, ये बिल्कुल इसको सीरियस नहीं ले रहा है और मुझे लग रहा है कि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्रोग्राम बाज़ाब्ता सबटाइज किया जा रहा है। मेरी LG एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश है कि ये एक इंतहाई अहम प्रोग्राम, क्योंकि करोड़ों रुपए इसमें खर्च हो रहा है, करोड़ों डिस्ट्रिक्ट्स में खर्च हो रहे हैं और लोगों को एक सहारा है कि हमें पानी मिल जाए, घर घर पानी मिल जाए। क्योंकि अगर हम अपने बांडीपोरा की जिक्र करें तो यहाँ आप देख रहे हैं कि हमारा वाटर टेबल जो है वो नीचे है और हम ऊपर बस्तियों में रहते हैं और 2-2, 3-3 किलोमीटर तक, खासकर इस समर में जब जून जुलाई शुरू होता है, जब गर्मियों का मौसम होता है, तो उस वक्त पानी तो बिल्कुल गायब ही होता है नदी नालों में और चश्मे वगैरह सूख जाते हैं। हमें तो वो पानी या तो हमारा वो ग्रेविटी वाली स्कीम्स है और लेकिन लिफ्ट इरिगेशन स्कीम्स अभी हमारे पास इतने नहीं हैं। लेकिन इन सब चीज़ों को कवर किया गया था JJM में, जल जीवन मिशन में। तो लेकिन ये क्यों डिले हो रहा है, इट्स अ क्वेश्चन मार्क फॉर द सरकार, पर्टिकुलर LG सर साहब के पास। LG साहब को हम ये गुजारिश करना चाहते हैं कि इसमें जो दिक्कतें हैं, क्योंकि मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं इंजीनियर्स और इन लोगों ने, जो कंसर्न लोग हैं, इसको सीरियस नहीं लिया है, जिस वजह से इस प्रोग्राम ख़राब हो रहा है। सड़कें हमारे इस वक्त सड़कें जो हमारे रोड्स जो है बांडीपोरा में, इस बार पिछले 2 साल के मुकाबले में अगर देखें तो मैकडम और पैच वर्क काफ़ी हद तक हुआ है, लेकिन फिर भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। तो मैं उम्मीद करता हूँ लेवल से ही सब कुछ शुरू होता है, चाहे वो डेवलपमेंट हो, चाहे वो पॉलिटिक्स हो, चाहे कोई भी चीज़ हो। जैसे हम ग्रास रूट लेवल पे इसको मजबूत करने की कोशिश करेंगे, मजबूत करेंगे, तो उससे एक बुनियाद बन जाती है उस एरिया की, उस कॉन्स्टिट्यूंसी को। उसको नज़रअंदाज किया गया है आज के दिन में। इट्स द बिगेस्ट फेलियर, अनफॉर्चुनेट आई एम सेइंग कि कुछ नहीं इस दिशा में हो रहा है और लग रहा है जिन DDC मेम्बरान ने उस वक्त उनको वोट डाले हैं,
ان کی حالت خراب ہے, بددلی کے شکار ہیں, وہ بھی اب اس نظام اور سسٹم کو کوسنے کے اس میں ہیں. تو یہی میں سمجھتا ہوں کہ امیجیٹلی مجھے نہیں لگ رہا ہے کوئی تک ہے ڈی ڈی سی چیئرمین اور وائس چیئرمین کو, کیونکہ دے ہیو میزریبلی فیلڈ. انہوں اب لوگوں کو دھوکہ نہیں دے سکتے ہیں, چاہے وہ گپکار الائنس کی وجہ سے جس وقت وہ ہوا ہے انہوں نے بانڈی پورہ کے شان کو نظروں میں نہیں رکھا ہے, اس کو نظر انداز کیا گیا ہے, اور تبھی تو یہاں بانڈی پورہ میں جو پریشانی, جو رول ان کا تھا, دے آر ناٹ پلے. جہاں تک سوال ہے, ایک انسان کو پرفارمنس کے بنیاد پہ ہی رکھ سکتے ہیں یا گرا سکتے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, کیونکہ یہ پالیٹکس جو ہے یہ سب لوگوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے. لوگ جس کو چاہے منائے, لوگ جس کو چاہے گرائے. اور ایسا ہی نظام جیسے چیف منسٹر اگر میجارٹی ہارتا ہے کوئی, تو وہ چیف منسٹر کی کرسی پہ نہیں رہتا ہے. مجھے یہ ہے کہ ایک تو میجارٹی اس وقت ان کے پاس نہیں ہے, میجارٹی از اگینسٹ ڈی ڈی سی, تو وہ لوگ جنہوں نے ان کو ووٹ دیے یا جو آگے, مجھے لگ رہا ان کے ذہن میں کوئی سوچ ہوگا, کیونکہ ان کو بھی عوام کو جواب دینا ہے. وہ ایسے نہیں بیٹھ سکتے ہیں, 5 سال ایسے گزاریں گے, کل ان کے لیے دقتیں ہوں گے. وہ تو اس کے بارے میں سوچیں گے کیا ہونا چاہیے. کوئی اعتراض نہیں سر. جیسا کہ آپ جانتے ہیں اگست 5, 2019 کو آرٹیکل 370 ایبروگیٹ کیا گیا تھا. اس کے چلتے کل جو 5 اگست آ رہا ہے, قریب 2 سال مکمل ہونے کو آ گئے ہیں. اس 2 سال کے سفر کو آپ نے کیا پایا کہ کیا 370 کے ہٹانے کے بعد جموں کشمیر نے کیا پایا اور کیا کھویا؟ دیکھیے, جہاں تک 370 کا سوال ہے, ہم نے بار بار یہ کہا, اٹ واز ویری انفارچونیٹ کہ لوگوں کو کانفیڈنس میں لیے بغیر اس کو ہٹایا گیا ہے. مجھے نہیں لگ رہا ہے جموں کشمیر میں کوئی ایسا ہوگا جس کو اس چیز کا ملال نہیں ہوگا. تو انہوں نے کر لیا ہے, اٹ واز یونیلیٹرل ڈیسیجن. جو کانگریس نے پاسٹ میں کیا وہی بی جے پی نے کیا ہے. لیکن اگر ہم اس کے بعد دیکھیں کہ وے فارورڈ کیا ہے, جو نیا کشمیر کا نعرہ اس وقت دیا گیا, ایک وقت میں شیخ صاحب نے بھی نعرہ دیا گیا. وہ نیا کشمیر تو ہم نے دیکھا, ہمیں تو پرانا کشمیر ہی مل جاتا, جو کشمیر ریئل کشمیر تھا, جو اصلی کشمیر تھا 89 سے پہلے جو کشمیر تھا وہ مل جاتا, ہمیں بڑی خوشی ہوتی. لیکن 2 سال میں جب سے اس کو 2019 میں جب ایبروگیٹ کیا گیا آرٹیکل کو, اس کے بعد مجھے صرف 370 اور 3500 کو ہٹانے کے سوا کچھ نظر نہیں آیا. جہاں تک سرکار کہہ رہی ہے, موجودہ سرکار کی اسٹون پیلٹنگ میں فرق ہوگی, یس, اس چیز کا میں برملا اظہار کرتا ہوں کہ ڈراسٹیکلی اسٹون پیلٹنگ میں وہ یہ اس کا گراف ڈاؤن ہوا ہے. لیکن اسٹون پیلٹنگ اپنی جگہ پہ. جہاں تک لوگوں کی پریشانیوں کا سوال ہے, مجھے بتائیے ہم نے اس میں حاصل کیا کیا ہے. یہ دعوے جو ہیں یہ سب میڈیا اور کاغذوں میں ہیں, اور زمین پہ اگر دیکھا جائے جموں اور کشمیر میں کوئی آگے نہیں بڑھا ہے. لوگ جو وعدے کیے گئے تھے اس میں آج تک مجھے نہیں لگ رہا کچھ راحت ہے. نہ لوگوں کے, آپ دیکھیں بزنس ٹھپ ہے, لوگوں کی کہیں سنوائی نہیں ہے, نوکریوں میں دور دور تک کہیں حال نہیں ہے, صرف زبانی کہتے ہیں نوکریاں لگائیں گے. انگیجمنٹ آف یوتھ وچ واز ویری امپارٹنٹ, وہ نہیں ہوا ہے. اور اس کے بعد پولیٹیکل پروسیس جو امپارٹنٹ ہے, دیٹ از پولیٹیکل پروسیس, اس کو آج تک ریسٹور نہیں کیا گیا ہے. پولیٹیکل پروسیس ریسٹور کرنا, لوگوں میں کانفیڈنس لانا بہت ضروری تھا. اب تو ڈیلیمیٹیشن کی آپ بات کریں, آپ 2 سال سے ڈیلیمیٹیشن کے چکر میں پڑے ہیں, ڈیلیمیٹیشن کر ہی نہیں رہے. جبکہ ہم کہہ رہے تھے کہ ڈیلیمیٹیشن کا ایک سسٹم آپ نے ملک کے ساتھ کیا, اس کو اس کے ساتھ جوڑا جائے, نہ کہ جموں کشمیر کو الگ آپ ڈیلیمیٹیشن کے اس چکر میں ڈال دو گے. اس میں 2 سال ضائع ہو گئے. اب اس ڈیموکریسی کو ریسٹور نہ کرنا, اس سے کتنا برا اثر پڑ رہا ہے, کیونکہ ڈیموکریسی ہی ہر چیز کا آنسر ہے. اگر آج لوگ دور ہے سسٹم سے, لوگوں کی سنوائی نہیں ہے, کرپشن عروج پہ ہے, لوٹ کھسوٹ ایسے جا رہا ہے, جموں کشمیر کو باہر کے لوگوں کو سیل کیا جا رہا ہے, اس کا کارن یہ ہے کہ یہاں کوئی نظام ایسا نہیں ہے جو اکاؤنٹیبل ہو, کیونکہ اکاؤنٹیبلٹی ہے ہی نہیں. بیوروکریٹس جو ہے اپنے میں حکومت ہے, پولیس اپنے طریقے سے چلا رہے ہیں, اور کوئی ایک پیج پہ بیوروکریٹس, پولیس, جو پالیسیز ہیں یو ٹی کے یا گورنمنٹ آف انڈیا کے, اس پہ مجھے کوئی ایسا نظر نہیں آ رہا جہاں ایک پیج پہ سب ہے. یہی کارن ہے کہ لوگ یہ ان کا نیا کشمیر کا جو نعرہ دیا گیا ہے, یہ چاہ رہے تھے کہ لوگوں کے ساتھ مل کے لوگ انٹیگریٹ ہو جائے سسٹم کے ساتھ. لیکن مجھے نہیں لگ رہا ایسی کوئی چیز نظر آ رہی ہے.
परेशानियां लोगों को काफ़ी है।